शैतान को कौन दफनाएगा और उसकी कब्र कहाँ होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। यकीनन तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। हम उसकी तारीफ़ बयान करते हैं, उसी से मदद के तलबगार हैं। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं। नाज़रीन, इस दुनिया में एक ऐसी हस्ती भी है जिसको गायबाना तौर पर सब लोग जानते हैं। वो हस्ती काबिल नफ़रत है और वो है इब्लीस, जिसका मारूफ नाम शैतान है। रहमते इलाही से मलाऊन होने से पहले शैतान का नाम अज़ाज़ील था। आदम अलैहिस्सलाम को सजदा न करने और हुक्म इलाही की खिलाफ वर्जी की पादाश में उसका नाम इब्लीस रख दिया गया। शैतान भी इसी इब्लीस को कहते हैं। आज की इस ख़ास वीडियो में शैतान के हवाले से आपको तफसील से बताया जाएगा, यानी इंसानों के अज़ली दुश्मन शैतान को कैसे पैदा किया गया, इस बदबख्त शैतान के माँ बाप कौन थे और शैतान अज़ाज़ील से इब्लीस कैसे बना, शैतान को मौत कब आएगी, इसका अंजाम कैसा भयानक होगा, शैतान को कौन दफनाएगा और इसकी कब्र कहाँ होगी, इब्लीस को मौत कौन देगा, क्या शैतान को नज़ा के आलम में तकलीफ होगी और शैतान की कब्र कहाँ बनाई जाएगी, शैतान कितने अरसे तक मौत की नींद सोया रहेगा। नाज़रीन, इन तमाम सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में मुकम्मल तहकीक के बाद एक कहानी की सूरत में आप सब के साथ शेयर कर रहे हैं। नाज़रीन, सबसे पहले ये जान लीजिए कि आसमानों पर शैतान का नाम अज़ाज़ील था। ये उस वक्त बहुत नेक बल्कि फ़रिश्तों का इमाम था। ये ताऊस मलाइका, बादशाह अफलाक, फ़रिश्तों का इमाम, मुक़र्रबीन का सरदार, जन्नत के बैतुल माल का खाज़न और मुअल्लम मलाइका था। खालिक़े कायनात के चंद मुक़र्रब तरीन मलाइका में से था। इसे ये एज़ाज़ात हज़ारों साल तक दिनों रात की मुसलसल रियाज़त और इबादत के बाइस अता फरमाए गए थे। हर वक्त हर लम्हा ज़िक्र इलाही इसकी सिफ़त ख़ास थी। खुशनुदी रब इसका मकसद हयात था। पहले आसमान से हफ्त अफलाक तक, जन्नतुल मावा से लोहे महफूज तक बिला रोक टोक रसाई ने इसे दूसरों से बरतर कर दिया था। ये तख्लीक़े आदम से हज़ारों साल पहले की बात है कि एक दिन वो अदब व एहतराम के करीनों का ख्याल रखते हुए लोहे महफूज पर पहुंचा। शुक्र व एहसान से बोझल पलकों को उठाकर ऊपर देखा, जहां तहरीर था आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, यानी पनाह मांगता हूँ अल्लाह की शैतान मरदूद से। ये पढ़कर उसके पूरे वजूद पर खौफ से सनसनाहट तारी हो गई। उसने डरते डरते अर्ज़ किया, ऐ अल्लाह, ये शैतान कौन है? बारगाहे खुदाबंदी से निदा आई, ऐ अज़ाज़ील, ये निहायत आबिद, ज़ाहिद, बरगुज़ीदा और मेरे मुक़र्रबीन ख़ास में से है, लेकिन ये तकब्बर में मुब्तला होकर मेरी हुक्मदूली करेगा। बस मैं उसे मलाउन व मरदूद करार देकर राइंदा दरगाह कर दूंगा। रब्बे ज़ुल जलाल की इस बात से वो लरज़ उठा। उसकी ज़ुबान में लड़खड़ाहट आ गई। अटकते लफ्ज़ों के दरमियान फिर अर्ज़ किया, ऐ माबूद बरहक, क्या मैं उससे वाकिफ़ हूँ? इरशाद हुआ, वक्त आने पर तू न सिर्फ उसे पहचान जाएगा बल्कि उसके अंजाम से भी वाकिफ़ हो जाएगा। अर्शे मुल्ला से आने वाले इस जवाब से उसका वजूद कांप उठा। बेख्तियार आंखों से आंसू जारी हो गए। उसने सोचा, आखिर वो कौन बदनसीब और बदबख्त होगा जो हमेशा के लिए निशान इबरत बना दिया जाएगा। बरसों तक ये ख्याल उसकी सोचों पर गालिब रहा। ताहम गुजरते वक्त के साथ बढ़ती जिम्मेदारियों और शदीद मसरूफियात ने इस वाक़े को उसकी यादों से महव कर दिया। फरिश्तों के उस्ताद की हैसियत से उसकी जिम्मेदारी दरसो वाज भी थी, जिसका आसमानों में दूर दूर तक चर्चा था और मलाइका की बड़ी तादाद उसमें शरीक होकर मुस्तफ़ीद होती थी। जब वो अपनी इन महाफल में हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम, हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम, हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम और हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम जैसे मुक़र्रब फ़रिश्तों को देखता तो उसमें बरतरी की एक कैफियत पैदा हो जाती। शायद उसका नाम तकब्बर हो। बहरहाल बीते सालों के साथ साथ उसके दर्जात मज़ीद बुलंद होते चले गए। अब उसकी हैसियत बादशाह अफलाक की सी थी। इतने बड़े मर्तबे के बाद उसमें आजिज़ी व इनकसारी पैदा होनी चाहिए थी।
लेकिन मामला उसके बरक्स हुआ। वो कहता है, मुझे यूं महसूस होता है कि जैसे मेरे अंदर से एक आवाज़ मुझे कहती, ऐ अज़ाज़ील, तू इन सब से अफजल है। मुझे अच्छी तरह याद है, एक दो बार मुझे हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम और मीकाईल अलैहिस्सलाम ने समझाने की भी कोशिश की, लेकिन जब अक्ल पर गरूर और तकब्बर के बादल छा जाएं, आँखों पर रौनियत का पर्दा पड़ जाए, कान वाज़ो नसीहत सुनने से कासिर हों, तो फिर तबाही और बर्बादी मुक़द्दर बन जाती है। ज़िल्लत और रुसवाई का तोक़ हमेशा के लिए गले की ज़ीनत बन जाता है। और फिर एक बदकिस्मत दिन ये सब कुछ मेरे साथ भी हुआ। रब्बे ज़ुल जलाल ने उसकी हज़ार सालों की इबादतें उसके मुंह पर दे मारी। वो जो ताऊसे मलाइका था अब मलाउन व मरदूद बन चुका था। उसे हज़रत इंसान का खुला दुश्मन करार देकर लानतुल्लाह अलैहिम शयातीनुहुम के लक़ब से नवाजा गया। अब वो शर की तागूती कुव्वत में तब्दील होकर बदी और बुराई की सबसे बड़ी इलामत बन चुका था। कुरान पाक में 88 बार शैतान और 11 बार इब्लीस के नाम से उसका जिक्र किया गया है और इंसानों को उससे दूर रहने की और उसके शर से बचने का हुक्म दिया गया। अल्लाह ताला ने 1,24,000 पैगंबरों को दुनिया में माबूज फरमाकर कौमों को शैतान लईन के मकरो फरेब से बचने की तलकीन फरमाई। नाजरीन, ज़मीन पर जाने से पहले शैतान ने अल्लाह से 4 चीज़ों की इजाज़त तलब की। नंबर 1, ता क़यामत मौत से मोहलत। नंबर 2, अहले ज़मीन को बहकाने की कुव्वत। नंबर 3, हैयत तब्दील करने की सलाहियत। नंबर 4, औलाद कसीर और उनकी तवील उम्रें। अल्लाह ताला ने फरमाया, जा, तुझे इजाज़त है, लेकिन मेरे नेक बंदे तेरे फरेब में नहीं आएंगे, और जिसने तेरा साथ दिया मैं तुझसे और उनसे जहन्नम को भर दूंगा, जिसका तज़किरा सूरह बनी इसराइल की आयत नंबर 61 ता 63 में मौजूद है। अब उसका काम आसान हो गया था। खनखनाती सड़ी मट्टी से पैदा किया गया ये हज़रत इंसान जो अशरफुल मखलूक़ात है, मौजूद मलाइका, एहसन तक़वीम और अपने औसाफ़ व कमालात पर नाज़ा हैं। लेकिन शैतान इस नफ्स के पुजारी इंसान की रगो पै से अच्छी तरह वाकिफ़ है। गो कि उसे इस बात का इख्तियार नहीं कि वो इनके अज्जाम पर काबिज़ हो सके, इनसे बिलजबर बदी के काम करवाए। चुनाचा वो नफ्से अमारा को अपनी वसवसे अंदाजियों और दसीसा कारियों के चुंगल में फंसाकर बुराइयों पर आमादा करता है। इनमें से जो साहिब ईमान हैं वो तो ताऊज़ और इस्तग़फ़ार पढ़कर उससे भाग जाते हैं, लेकिन लालची फितरत की हामिल अक्सरियत उसके दामे फरेब में मुब्तला होकर अंधाधुंध उसके पीछे चलने लगते हैं। फिर ये खुद ही शिर्क को तालीम, कुफ्र व फ़स्क़ को इबादत, नाफरमानी को हाज़र जवाबी, बदतमीज़ी को बहादरी, मौसीकी को रूह की ग़िज़ा, रक़्स को जिस्म की शायरी, उरियानियत और फ़हाशी को जिद्दत पसंदी और मजहबी इक़दामात को फ़रसूदा दीनी रवायात को क़दामत परस्ती करार देकर शर्मो हया की चादर को तार तार कर देते हैं। नाजरीन, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दुनिया में आने से क़बल कुर्राए अर्ज़ और आसमान पर 2 किस्म की मखलूक़ात रहती थीं, एक नूरी और दूसरी नारी। नूरी मखलूक नूर से पैदा किए गए फरिश्ते हैं जो आसमानों में रहकर दिन रात इबादत इलाही में मसरूफ़ रहते हैं। उनके यहाँ औरतें होती हैं और ना ही उनकी नस्ल चलती है। नारी मखलूक जिन्नात हैं जो आग से पैदा किए गए हैं, ये ज़मीन पर रहते हैं। उनके यहाँ औरतें भी होती हैं जो उनकी नस्ल को भी खूब फैलाती हैं। जिन्नात में शर का मादा बहुत ज़्यादा होता है। अक्सर लोग शैतान को भी फरिश्ता समझते, लेकिन शैतान जिन्नात की नस्ल से है और आग के भड़कते हुए शोले से पैदा किया गया। जिस तरह इंसानों में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अबूल बशर कहा जाता है, इसी तरह शैतान के जद्दे अमजद तारानूस को अबूल जिन के नाम से याद किया जाता है। कुछ मुर्रिखीन ने उनका नाम मारज भी लिखा है। नाजरीन, यहाँ ये भी जान लीजिए कि शैतान के 5 अहम साथी हैं, जिनके नाम ये हैं। इसके इख्तियार में मुसीबतों का कारोबार है, जिसमें लोग हाय वावेला करते हैं और गिरेबान फाड़ते हैं, मुंह पर तमाचे मारते हैं और जाहलियत के नारे लगाते हैं। और ये लोगों को बदी का मुर्तकिब करता है और उसे उन पर अच्छा और पसंदीदा करके दिखाता है। नंबर 3, मसूर। ये कज़्ब और दरोग पर मामूर है, जिसे लोग कान लगाकर सुने, तजस्सुस करें और आदि सुनकर मज़ीद खुद इजाफ़ा कर लें। ये इंसानों की शक्ल अपनाकर उनसे मिलता है
और उन्हें फसाद करने की झूठी खबरें सुनाता है। नंबर 4 दासिम, ये आदमी के साथ घर में दाखिल होता है और घर वालों के ऐब दिखाता है और उन पर गज़ब करता है। नंबर 5 ज़ेक्नियोर, ये बाज़ारों का मुख्तार है, बाज़ारों में आकर किस्म किस्म की बदी और बददियानती के झंडे गाड़ता है। गर्ज शैतान मरदूद ने कुल मुख्तार मालिक से दुश्मनी निभाई और यूं वो मरदूद ठहरा। नाजरीन, बचपन में एक अजीब व गरीब सा सवाल जहन में उठता था कि ये जो शैतान है, ये अगर बारे खुदाबंदी में तौबा कर ले तो अल्लाह क्या इसकी ज़ात को माफ़ न कर देगी? अगर माफ़ कर दे तो ये तमाम बुराइयां ख़त्म हो जाएंगी। जाहिर है बचपन था, किसी से झिझक के बायस सवाल पूछा ही नहीं। थोड़ा होश संभाला तो इसके मुतल्लिक जाना कि यह कौन है, इसकी असलियत क्या थी, अब क्या और क्यों इसकी तौबा कबूल नहीं हो सकती। शैतान यानी इब्लीस का असल नाम अज़ाज़ील है। बचपन का वो सवाल कि क्या सिर्फ सजदा ना करने की वजह से शैतान को धुतकार मिला, क्या उसे तौबा का मौका नहीं मिला? जब अल्लाह ताला ने तमाम फरिश्तों को हुक्म दिया कि आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करो, तमाम फरिश्ते फ़ौरन सजदे में गिर जाते हैं सिवाय इब्लीस के। अल्लाह ताला की ज़ात अगर चाहती तो उसी वक्त उसको अपनी बारगाह से खारिज कर सकती थी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। उसे तौबा का मौका मिल गया। पूछा गया, ए अज़ाज़ील, तूने सजदा क्यों न किया? कुरान मजीद में है कि जब अल्लाह ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने का हुक्म दिया तो इब्लीस ने इनकार कर दिया और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तहकीर और अपनी बड़ाई का इजहार करके तकब्बुर किया। इसी जुर्म के सज़ा में खुदावंद आलम ने उसको मरदूद बारगाह करके दोनों जहां में मालून फरमा दिया और उसकी पैरवी करने वालों को जहन्नम में अज़ाब नार का सज़ावार बनाया। अल्लाह ने फरमाया, किस चीज़ ने तुझे रोका कि तू सजदा न किया? जब मैंने तुझे हुक्म दिया था, बोला मैं उससे बेहतर हूँ तो मुझे आग से बना, और उसे मट्टी से बनाया। फरमाया, तू यहाँ से उतर जा, तुझे नहीं पहुँचता कि यहाँ रह कर गरूर करे, निकल, तू ज़िल्लत वालों में है। बोला, मुझे फुर्सत दे उस दिन तक के लोग उठाए जाएं। फरमाया, तुझे मोहलत है। बोला, तो कसम है उसकी, तूने मुझे गुमराह किया, मैं ज़रूर तेरे सीधे रास्ते पर उनकी ताक में बैठूंगा, फिर ज़रूर मैं उनके पास आऊँगा, उनके आगे और पीछे, दाहिने और बाएं से, और तू उनमें अक्सर को शुक्र गुजार ना पाएगा। फरमाया, यहाँ से निकल जा। रद्द किया गया और अंधा हो गया। ज़रूर जो उनमें से तेरे कहने पर चला, मैं तुम सब से जहन्नम भर दूंगा। एक बुजुर्ग जनाब फ़खरुद्दीन राजी रहमतुल्लाह अलैह अपने दौर के बहुत बड़े आलिम थे। उन पर जब नज़ा का वक्त आया तो शैतान आन पहुंचा। कहने लगा, ए फ़खरुद्दीन, आपके पास अल्लाह ताला की ज़ात के होने की क्या दलील है? उन्होंने एक दलील दी, शैतान ने अपने इल्म से वो रद्द कर दी। उन्होंने दूसरी दलील दी, उसने वो भी रद्द कर दी। हत्ता कि आपने 359 दलीलें दी, उसने सब रद्द कर दी। हज़रत नजमुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह आप कई मसाफत दूर वुज़ू फरमा रहे थे और अपने बातनी तसर्रुफ़ से ये सारा माजरा देख रहे थे। आपने अपने हाथ से पानी हज़रत फ़खरुद्दीन राजी रहमतुल्लाह अलैह की जानिब फेंका, तमाम पर्दे चाक किए और फरमाया, इसको बोल दो कि मैं अल्लाह की ज़ात को बिना किसी दलील के मानता हूँ। यहाँ शैतान ने एक और हमला किया। कहने लगा, ए फ़खरुद्दीन, आज तुम्हें तुम्हारी फजीलत ने बचा लिया। आपने जवाब दिया, नहीं, मुझे मेरे वसीले ने बचा लिया। कितना ख़तरनाक खेल खेलता है नज़ा के मौके पर भी। इस बात के दर पे होता है कि बंदा मोमिन को भटका दूं। आज तक अपना किया हुआ अहद निभा रहा है, और क्या हम अपना अहद निभा रहे हैं? इब्लीस, जिसको शैतान कहा जाता है, ये फरिश्ता नहीं था बल्कि जिन था जो आग से पैदा हुआ, लेकिन ये फरिश्तों के साथ साथ मिला जुला रहता था और दरबार खुदाबंदी में बहुत मुकर्रब और बड़े बड़े बुलंद दर्जात व मरातब से सरफराज था। हज़रत काब आबार रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का फरमान है कि इब्लीस 40,000 बरस तक जन्नत का ख़जानची रहा और 80,000 बरस तक मलाइका का साथी रहा और 20,000 बरस तक मलाइका को वाज सुनाता रहा और 30,000 बरस तक मुकर्रबीन का सरदार रहा और 1,000 बरस तक रूहानीन की सरदारी के मनसब पर फाइज रहा और 14,000 बरस तक अर्श का तवाफ़ करता रहा। और पहले आसमान में उसका नाम आबिद, दूसरे आसमान में जाहिद, तीसरे आसमान में आरिफ और चौथे आसमान में वली और पांचवें आसमान में तकी
اور چھٹے آسمان میں خازن اور ساتویں آسمان میں عزازیل تھا، اور لوح محفوظ میں اس کا نام ابلیس لکھا ہوا تھا، اور یہ اپنے انجام سے غافل اور خاتمے سے بے خبر تھا۔ قرآن مجید کے اس عجیب واقعہ میں عبرتوں اور نصیحتوں کی بڑی بڑی درخشندہ اور تابندہ تجلیاں ہیں۔ اسی لیے اس واقعہ کو اللہ تعالیٰ نے مختلف الفاظ میں اور متعدد طرز بیان کے ساتھ قرآن مجید کے 7 مقامات میں بیان فرمایا ہے، یعنی سورۃ البقرہ، سورہ اعراف، سورہ ہجر، سورہ بنی اسرائیل، سورہ کہف، سورہ طٰ، سورہ صاد میں اس دل کو ہلا دینے والے واقعے کا تذکرہ ہے، جس سے ایک بہت بڑا درس اور ہدایت تو یہ ملتا ہے، کبھی ہرگز اپنی عبادتوں اور نیکیوں پر گھمنڈ اور غرور نہیں کرنا چاہیے، اور کسی گنہگار کو اپنی مغفرت سے کبھی بھی مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ ناظرین، ایک روایت میں آتا ہے کہ شیطان کہتا ہے کہ یہ میرے پیدا ہونے سے 1.5 لاکھ سال پہلے کا واقعہ ہے۔ میرے والد کا نام چلیپا تھا اور ابو الغبی ان کی کنیت تھی۔ میرے باپ کا چہرہ ببر شیر جیسا تھا، وہ بڑا باروب، بہادر، قوی اور نڈر جن تھا۔ میرا باپ اپنی قوم کا سردار تھا۔ قوم اجنا کا ہر جن میرے باپ کی دہشت سے خوف کھاتا تھا، اسی لیے اس کی قوم اسے شاشین کے نام سے یاد کرتی تھی، جس کے معنی ہے دل دہلا دینے والا۔ میری ماں کا نام تبلیس تھا، وہ بھی میرے باپ کی طرح طاقتور، بہادر اور نڈر تھی۔ جنوں کی اکثریت سرکش، شرپسند، فسادی اور جنگ و جدل کی دل دادا ہے، جبکہ نیک اور پرامن جنوں کی تعداد آٹے میں نمک کے برابر ہے۔ میرے باپ نے اپنے قبیلے کے لیے بہت جنگیں لڑیں، اور ایک وقت وہ آیا کہ تمام قبائل میرے باپ کے زیر نگیں ہو گئے، اور یہ وہی وقت تھا کہ جب ہماری قوم غرور اور تکبر میں مبتلا ہو گئی، یہاں تک کہ ان کے جھگڑوں، فسادات اور خون خرابے سے زمین سرخ ہو گئی۔ لہٰذا اللہ تعالیٰ نے اس فساد کے قلع کما کے لیے آسمانوں سے فرشتوں کی فوج بھیجی۔ زمین پر میری قوم اور فرشتوں کے درمیان ایک خوفناک جنگ ہوئی، جس کے نتیجے میں میرے والدین سمیت زیادہ تر شرپسند جن مارے گئے۔ کچھ سمندر پار دور دراز جزائر میں جا چھپے، جبکہ نیک جنوں نے غاروں میں پناہ لے لی۔ اس وقت میں کم سن تھا اور اس تباہی پر ایک میدان میں کھڑا زار و قطار رو رہا تھا۔ میرے ارد گرد جنات کی لاشوں کے ڈھیر پڑے تھے۔ فرشتوں کا کام ختم ہو چکا تو وہ آسمان پر اڑتے ہوئے واپس جا رہے تھے کہ اچانک فرشتوں کے ایک گروہ نے مجھے روتے دیکھا تو زمین پر واپس اتر آئے۔ میں نہایت حسین و جمیل تھا اور چہرے سے معصومیت ٹپکتی تھی۔ انہیں مجھ پر ترس آ گیا، چنانچہ ان رحم دل فرشتوں نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے مجھے ساتھ لے جانے کی اجازت طلب کی، اور پھر اللہ کی رضا سے مجھے گود میں لے کر پہلے آسمان پر اتر گئے۔ وہاں میری تعلیم و تربیت کا بہترین بندوبست کر دیا گیا۔ میں بہت ذہین تھا اور محنتی بھی، اپنے تمام تر وقت عبادت و ریاضت میں گزارتا تھا، اپنے اتالیق فرشتوں سمیت سب سے بہت کم بات کرتا، اکیلا ہی آسمان کی سیر کو نکل جاتا اور گھنٹوں قدرت الہی کے راز ہائے سربستہ کو جاننے کی ناکام کوششوں میں اپنا سر کھپاتا۔ وقت تیزی سے گزرتا رہا۔ میرے سرد رویے نے مجھے فرشتوں میں مغرور اور مشہور کر دیا، لیکن مجھے اس کی فکر نہیں تھی۔ میرا ہدف تو اللہ کا سب سے مقرب اور عبادت گزار بننا تھا، جس کے لیے میں دن رات ریاضت و عبادت میں مصروف رہتا، یہاں تک کہ ایک دن اللہ نے مجھے دوسرے آسمان پر فائز فرما دیا، اور پھر گزرتے وقت کے ساتھ اپنی عملیت اور قابلیت کی بنا پر مجھے اللہ کا قرب حاصل ہوتا چلا گیا۔ پہلے آسمان پر مجھے عابد کہا جاتا تھا، دوسرے پر زاہد، تیسرے پر عارف، چوتھے پر ولی، پانچویں پر تقی، چھٹے پر خازن، اور ساتویں آسمان پر مجھے عزازیل کے نام سے پکارا جاتا۔ آدم علیہ السلام کے پتلے سے ملاقات ایک دن کا واقعہ ہے کہ میں ہفت افلاق کی سیر کرتا ہوا اوپر پہنچا تو مجھے پتہ چلا کہ اللہ تعالیٰ ایک نئی مخلوق پیدا فرما رہے ہیں، جس کے لیے دنیا کے ہر کونے سے مٹی لائی گئی ہے۔ علامہ ابن کثیر لکھتے ہیں کہ اللہ عز و جل نے آدم کے پتلے کو اپنے دست قدرت سے پیدا فرمایا، اور یہ بغیر روح کے 40 سال تک اسی طرح پڑا رہا۔ فرشتے جب اس کے پاس سے گزرتے تو گھبرا جاتے۔ ان میں سب سے گھبرانے والا ابلیس تھا۔ یہ اس کے پاس سے گزرتا تو اسے مارتا، جس کی وجہ سے اس کے جسم سے ایسی آوازیں نکلتی جیسے کھنکھناتی مٹی کی ٹھیکری سے نکلتی ہیں۔ ابلیس اس کے جسم میں اندر داخل ہوا اور پیچھے سے نکل آیا
اور فرشتوں سے کہا تم اس سے نہ ڈرو، یہ تو اندر سے خالی ہے، اگر میں اس پر مسلط ہو گیا تو اسے ہلاک کر ڈالوں گا۔ اور پھر وہ دن بھی آ گیا جب رب العالمین نے فرشتوں سے فرمایا کہ میں زمین پر اپنا ایک نائب بنانے لگا ہوں، وہ زمین پر میرے احکامات کا نفاذ کروائے گا۔ فرشتوں نے عرض کیا اے پروردگار عالم، یہ زمین میں فساد برپا کرے گا اور آپس میں خون ریزی کریں گے، جبکہ ہم تو دن رات آپ کی تسبیح کرتے ہیں اور آپ کی پاکی بیان کرتے رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا جو کچھ میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو تمام چیزوں کے نام سکھا دیے اور انہیں فرشتوں کے سامنے پیش کرتے ہوئے فرمایا اگر تم سچے ہو تو مجھے ان کے نام بتاؤ۔ انہوں نے کہا تو پاک ہے، ہم تو اتنا ہی جانتے ہیں جتنا تو نے ہمیں بتایا، بے شک تو بڑے علم اور حکمت والا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے آدم ان چیزوں کے نام بتا دو۔ پھر جب آدم علیہ السلام نے انہیں نام بتا دیے تو فرمایا کیا میں نے تمہیں نہیں کہا تھا کہ میں آسمانوں اور زمین کی چھپی ہوئی چیزیں جانتا ہوں، اور جو تم ظاہر کرتے ہو اور جو تم چھپاتے ہو اسے بھی جانتا ہوں۔ پھر فرشتوں کو حکم دیا کہ آدم کو سجدہ کرو، انہوں نے سجدہ کیا مگر ابلیس نے انکار کیا۔ شیطان کو تکبر، رعونیت اور بڑائی نے آدم کو سجدہ کرنے سے روکے رکھا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تجھے سجدہ کرنے سے کس چیز نے منع کیا ہے جبکہ میں نے تجھے حکم دیا ہے؟ وہ بولا میں اس سے بہتر ہوں کہ تو نے مجھے آگ سے بنایا، اسے مٹی سے بنایا، میں ایسا نہیں کہ انسان کو سجدہ کروں جسے تو نے سڑے ہوئے کھنکھناتے گارے سے پیدا کیا۔ اللہ نے فرمایا اب تو یہاں سے نکل جا کیونکہ تو مردود ہو گیا اور قیامت تک تجھ پر میری پھٹکار ہے۔ شیطان نے کہا اے میرے رب مجھے روز محشر تک کی مہلت دے دے۔ فرمایا جا، میں نے تجھے متعین وقت تک مہلت دے دی۔ پھر شیطان نے کہا مجھے تیری عزت کی قسم میں ان سب کو بہکاؤں گا اور ان پر حملہ کروں گا، ان کے آگے سے بھی اور پیچھے سے بھی، ان کے دائیں جانب سے بھی اور بائیں جانب سے بھی، اور آپ ان میں سے اکثر کو شکر گزار نہیں پائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہاں سے ذلیل و خوار ہو کر نکل جا، ان میں سے جو شخص تیرا کہا مانے گا میں ان سب کو جہنم سے بھر دوں گا۔ اور شیطان کہتا ہے یوں بارگاہ خداوندی سے دھتکارے جانے کے بعد میں عزازیل سے ابلیس بن گیا۔ اپنے غرور و تکبر اور رعونیت کی بنا پر میری ہزاروں سالوں کی عبادت و ریاضت ضائع ہو گئی اور مجھے عرش سے فرش پر پٹخ دیا گیا۔ ناظرین، جب شیطان مردود کو اللہ تعالیٰ نے جنت سے نکال دیا تو اس نے اللہ تعالیٰ سے قیامت تک کے لیے مہلت مانگی کہ قیامت سے پہلے تک مجھے موت نہ آئے، لیکن اللہ پاک نے اسے مقررہ وقت تک یعنی ایک خاص وقت تک مہلت دی، جسے قرآن مجید میں یوں بیان کیا گیا ہے اس نے کہا اے پروردگار لوگوں کی زندہ کیے جانے تک مجھے مہلت دے۔ فرمایا تجھے مہلت دی جاتی ہے وقت معلوم کے لیے۔ مفسرین کے مطابق وقت معلوم وہ وقت ہوگا جب حضرت اسرافیل علیہ السلام پہلی دفعہ سور پھونکیں گے۔ ناظرین، اسلامی کتب میں آتا ہے کہ قیامت کی نشانیاں جب پوری ہوں گی تو مومنین کی بغلوں کے نیچے سے ایک خوشبودار ہوا گزرے گی جس سے ایمان والے وفات پا جائیں گے، اور پھر اس کے بعد 40 سال کا زمانہ گزرے گا کہ جس میں کوئی بچہ پیدا نہ ہوگا، یعنی ہر انسان کی عمر کم سے کم 40 سال ہوگی۔ چونکہ سب مسلمان مر چکے ہوں گے اس لیے زمین پر کفار اور مشرک رہ جائیں گے۔ اسلام کی معروف کتاب تفسیر در منشور میں صفحہ نمبر 70 پر لکھا ہے کہ جب مومنین کی وفات کو 40 سال گزر چکے ہوں گے تو پھر حضرت اسرافیل علیہ السلام پہلی دفعہ سور پھونکیں گے، جسے نفخہ اولیٰ بھی کہتے ہیں۔ شروع میں اس کی آواز بہت کم ہوگی کہ لوگ کان لگا کر سنیں گے، پھر یہ بڑھتی اس قدر زیادہ ہو جائے گی کہ کانوں کے پردے پھٹ جائیں گے، ان کے نتنوں سے پیپ بہنا شروع ہو جائے گی اور لوگ مر جائیں گے، انسان، جنات، فرشتے، یہاں تک کہ شیطان ابلیس کو بھی نفخہ اولیٰ کے وقت موت آ جائے گی۔ اس کے ٹھیک 40 سال بعد حضرت اسرافیل علیہ السلام دوسرا سور پھونکیں گے تو تمام مردے زندہ ہو جائیں گے اور قیامت قائم ہوگی اور میزان لگے گا، یعنی نفخہ اولیٰ کے وقت ابلیس کو موت آئے گی۔ نفخہ اولیٰ اور نفخہ ثانیہ کے مابین 40 سال کا عرصہ ہوگا، اور یہ کہ ابلیس 40 سال تک مردہ رہے گا۔ ناظرین، کیا آپ جانتے ہیں کہ ابلیس کو موت کیسے آئے گی اور شیطان 40 سال مردہ حالت میں کہاں گزارے گا؟ اس سلسلے میں حضرت قعب احبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک مشہور روایت ہے۔ حضرت قعب بن احبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں
کہ جب ابو البشر یعنی حضرت آدم علیہ السلام کی وفات کا وقت آیا تو وہ پریشان ہو گئے اور اللہ پاک سے عرض گزار ہوئے، اے اللہ میری موت سے میرا ازلی دشمن بہت خوش ہوگا کیونکہ میں مرنے والا ہوں اور وہ قیامت تک زندہ رہے گا۔ اسی وقت ملک الموت حضرت اسرائیل علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے اور فرمایا، اے ابو الآدم، آپ وفات کے بعد جنت میں رہیں گے، جبکہ ابلیس قیامت تک دنیا میں رہے گا، اور پھر قیامت سے 40 سال پہلے اس کو ایسی موت آئے گی کہ وہ پوری دنیا کے انسانوں جتنی موت کی تکلیف برداشت کرے گا، اور پھر اس کا واحد ٹھکانہ جہنم ہوگا۔ حضرت قعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ مزید فرماتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام ملک الموت سے فرمانے لگے کہ مجھے ابلیس کی موت کا منظر بیان کرو، تو ملک الموت نے ابلیس کی موت کا حال بیان کرنا شروع کیا، تو وہ اتنی دردناک موت تھی کہ حضرت آدم علیہ السلام اپنے آنسوؤں پر قابو نہ رکھ سکے۔ لوگ حضرت قعب احبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہنے لگے، ہمیں بھی ابلیس کی موت کا کچھ حال بیان فرمائیں۔ کچھ لوگوں کی بیجا فرمائشوں پر حضرت قعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابلیس کی موت کا منظر کچھ یوں پیش کیا، اللہ تعالیٰ ملک الموت سے فرمائیں گے کہ میری غیظ و غضب اور غصے کا لباس پہن کر جاؤ اور ابلیس کی روح قبض کرو، اور ابلیس سے تمام انسانوں اور جنوں سے زیادہ سختی کرنا۔ جب ملک الموت غضب اور غصے سے بھر کر بہت سے فرشتوں کے ساتھ ابلیس کی روح قبض کرنے آئیں گے تو جو بھی آسمان اور زمین میں ان کو دیکھ لے گا وہ فوراً ہی مر جائے گا۔ جب ملک الموت ابلیس کے پاس پہنچیں گے وہ دھاڑے مار مار کر روئے گا، پھر شیطان کو موت کی تکلیف دی جائے گی جو ساری مخلوق کی موت کی تکلیف کے برابر ہوگی۔ ناظرین، اس کے بعد ابلیس گھبرا کر کبھی مشرق کی جانب بھاگے گا تو کبھی مغرب کی، لیکن ہر جانب اپنے سامنے ملک الموت کو پائے گا۔ سمندر میں چھپنے جائے گا لیکن سمندر اسے جگہ نہیں دے گا۔ شیطان آسمان کی طرف بھاگے گا تو وہاں مقرر فرشتے اس کو آگ کے کوڑے ماریں گے، جس کے بعد شیطان حضرت آدم علیہ السلام کی قبر پر جائے گا اور حضرت آدم علیہ السلام کی قبر کے پاس کھڑا ہو کر کہے گا، اے آدم، تمہاری وجہ سے میں ملعون و مردود بنا، کاش تم پیدا ہی نہ ہوتے۔ پھر ملک الموت سے کہے گا، کتنی سختی اور تکلیف کے ساتھ میری جان نکالو گے؟ تو ملک الموت فرمائیں گے، جتنے لوگ جہنم میں ہیں ان سب کی موت سے کہیں زیادہ تکلیف اور سختی کے ساتھ۔ یہ سن کر ابلیس تڑپنے لگے گا اور چیختا چلاتا ادھر ادھر بھاگے گا اور اسی جگہ پہنچ جائے گا جہاں سے اس نے جنت سے نکلنے کے بعد پہلا قدم رکھا تھا۔ وہ جگہ آگ کے انگارے کی طرح سرخ ہوگی، زمین چنگاری کی طرح ہو جائے گی۔ یہاں زبانیاں نامی فرشتوں کی ایک جماعت شیطان کو گھیر لے گی اور یہ فرشتے شیطان کو زنبوروں اور آروں سے چیریں گے۔ جب تک اللہ پاک چاہے گا اس وقت تک ابلیس نزا اور موت کے غصے کا شکار رہے گا، اور وہاں جہنم کی سنڈاسیاں لگی ہوں گی۔ ان سنڈاسیوں سے تڑپا تڑپا کر جان نکالی جائے گی۔ آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام سے کہا جائے گا، ذرا اپنے دشمن کو تو دیکھو کس طرح اذیت کے ساتھ مر رہا ہے۔ وہ دیکھ کر کہیں گے، یا اللہ تو نے ہم پر اپنی نعمت مکمل فرما دی۔ انہی جہنمی گڑھوں میں ابلیس 40 سال تک مردہ رہے گا اور یہی اس کی قبر ہوگی۔ پھر 40 سال بعد دوبارہ اسرافیل علیہ السلام سور پھونکیں گے تو تمام مردے زندہ ہو جائیں گے اور حساب و کتاب کا عمل شروع ہو جائے گا۔ خواتین و حضرات، رات کو سونے سے تھوڑی دیر پہلے اپنا احتساب کر لیا کیجئے کہ آج صبح سے لے کر شام تک میں نے اللہ تعالیٰ کی کتنی نافرمانیاں کی ہیں اور کتنی فرما برداریاں کی ہیں۔ اس بات کا عہد کر لیا کریں کہ آج مجھ سے جو کوتاہیاں ہوئی ہیں وہ میں کل سے نہیں کروں گا انشاءاللہ۔ وہ دن دور نہیں جب آپ کی زندگی بدل جائے گی۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، امید کرتے ہیں آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔